पाबंदी करने वाला मोमिन है, लेकिन मेरी तेरी गल गलत हो सकती है। ताजदारे मदीना की गल गलत है। उची बोल जरा, ताजदारे मदीना की गल गलत है नहीं हो सकती। ताजदारे मुस्तफा ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व मालिही व नासी अजमईन। तो उदों तक कोई बंदा भी मोमिन नहीं हो सकता जदों तक अपने आप तो ज्यादा, अपने माँ बाप तो ज्यादा, अपनी औलाद तो ज्यादा, बल्कि माल तो ज्यादा, पूरी कायनात तो ज्यादा मैं मुस्तफा नाल प्यार न करे। उदों तक कोई बंदा मोमिन हो सकता नहीं जदों तक वो सारी कायनात तो ज्यादा मैं मुस्तफा नाल प्यार न करे। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदी व वलदिही व माली व नासी अजमईन। आओ चलिए जरा मोहब्बत मुस्तफा दा दर्स नबी दे कराने को ले लइए। हुजूर दे कराने को हुजूर पहली हदीस मेरे इस मौजूद बाकायद जो मैं पेश करने जा रहा हूं। हजरत अब्बास हुजूर दे चाचा ने, हजरत अब्बास हुजूर दे बोल को जरा, हुजूर दे चाचा ने आप ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ सवाल किया कि जनाब दसो हजूर ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੱਡੇ ਨੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋ। गौर करी पहली हदीस सुन के अगर तुसी सबूत दे छड़िया तो फिर मैंने बाकी कोई मुश्किल सामने नहीं आएगी। बड़ी मेहरबानी फरमाया कि हुजूर ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ बड़े ने या तुसी हुजूर तो ਵੱਡੇ हो। अकल ते आती है उम्र के लिहाज नाल पूछा जा रहा है। ऐसी कोई कबात नहीं कि अगर वो कह देंगे हुजूर बड़े मोहतात तरीके नाल मैं अपनी जुबान चला रहा हूं, अगर वो कह देंगे कि मैं हुजूर तो बड़ा तो शरीयत के अंदर कोई जुर्म नहीं सी, मगर आप हजरत अब्बास को पूछिए तो जवाब की दिता है। जवाब की दिता है नहीं मजाक ते मैं पूरी तवक्कुल लेके बैठा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी गल का जवाब देंगे। फरमाया हजरत अब्बास को तुसी हुजूर तो बड़े हो या हुजूर ਤੁਹਾਡੇ तो बड़े ने। हजरत अब्बास ने इन थोड़ी देर तवक्कुफ किया, ठहरे, सोचा। आपने फरमाया अना वलिदतु क़ब्लहु मुहम्मदन अज़ीमा। फरमाया मैनू अल्लाह दी इज्जत दी कसम पैदा मैं पहले होया पर मेरे को बड़े मुस्तफा ही ने। अगर मेरी गल समझ आई तो फिर जरा गज के आप सुभान अल्लाह। मोहब्बत मुस्तफा और अदब मुस्तफा सुन जरा। फरमाया पैदा मैं पहले होया, उमर का भी रस दिता क्योंकि जो सवाल साहिब में कर दे पैदा मैं पहले होया मगर बड़े मेरे को मुस्तफा ही ने। पैदा मैं पहले होया और बड़े मेरे को मुस्तफा ही ने। हजरत बर्रा आप मेरे नबी दे गुलाम ने, आपने को एक मरतबा सवाल होया भाई किसी को पता है साथियों हजूर ने कुर्बानी दे केड़े-केड़े जानवर मना फरमाए। हुजूर ने कुर्बानी दे केड़े-केड़े जानवर मना फरमाए। जिस तरह उलमा आपस में बैठे हो कोई मसला डिस्कस करते हैं, इस तरह सहाबा ने आपस में डिस्कस की थी। जनाब बर्रा दिन के मैनू पता है मैं खड़ा होकर दसा हुजूर ने केड़े-केड़े जानवर मना फरमाए। सहाबा ने इस्लाम फरमाया, आप खड़े होकर हाथ का इशारा किया, अंदाज वही जेड़ा मेरे मुस्तफा दा अंदाज सी। अंदाज वही बना रहे कि एक मरतबा मेरे नबी मिंबर पे खड़े ने, आपको गुलामा ने पूछा मैं मौजूद सा, हुजूर ने फलान फलान जानवर 4 जानवरों का नाम लिया, जानवर फरमाया कुर्बानी करन तो मना फरमाया। ते एक जदों जुमला बोलिया और नाम दसिया कि फलान फलान जानवर मना फरमाए ते एकदम हाथ थले कीता, नाल लोगों को कहंदे लोगो सुन लो जानवर ते फलान फलान नबी ने मना फरमाए मगर मेरा हाथ नबी दे हाथ तो छोटा है। बोल के जवाब दे जरा, मगर मेरा हाथ नबी दे हाथ को छोटा है। सहाबा ने इस्रार किया कि जनाब असी जानवर पूछे नहीं, असी ये नहीं पूछा कि नबी दा हाथ बड़ा या तेरा हाथ छोटा है। उन्हें क्या तुसी ते नहीं पूछा मगर मेरी मोहब्बत गवारा नहीं करदी कि जदों मैं इशारा कर रहा सा किते बेसाख्ता मेरे हाथ दा इशारा मेरे यार दे हाथ दे इशारे तो ऊंचा ना हो गया। यह मोहब्बत रसूल। सुनो जरा मोहब्बत मुस्तफा, मेरा हाथ नबी दे हाथ को छोटा है। अब्बास बोल के फरमाते ने कि फरमाया पैदा मैं पहले आया मगर बड़े मेरे को मुस्तफा ही ने। बोल बोल जरा बड़े मेरे को मुस्तफा ही ने। तीसरी हदीस पेश करना पे सुनी जरा। तीसरी हदीस एक बंदे को पहली मरतबा बंदा कोई बुला लवे खिताब दे लिए बंदा कम दी चज दी गल करके ना जावे, चलो तुसी जवाब दे दियो कि मैं उत्थे बैठा होवांगा, मेरे उलमा ने जरूर जवाब देना इस गल दा। अकरम साहब तवज्जो है ना, मैं जनाब दे जवाब तो समझ रहा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे हाजी साहब दी रूह भी आखिरी के हजरत हलीमा सादिया दा वाकया सुनाना इंशाअल्लाह मैं उस तरफ आ रहा क्योंकि वही मोहब्बत दी बात सी ना। आप सुनो जरा, मैं जिस तरह जज के एक वाकया मिलाद जो है हजरत हलीमा
شہزادی دا ساڈا سلام ہے اپنی حلیمہ انہاں دے مقام نوں انہاں دی شان نوں سلام ہے، مگر اس وقت کی جو ضرورت ہے جڑے زیادہ فائدے ہوتے پہلے بیان کر کے بعد انشاءاللہ میں اس طرف آنا چاہ رہا ہوں. سنی طرح اور انشاءاللہ موضوع سن کے اگر میں کوئی بندہ کال تے کہہ دے فریدی صاحب تسی ساڈے نال زیادتی کر کے آئے تو میں ذمہ دار سنو ذرا، لیکن سنو توجہ دے نال. تیسری حدیث پیش کرنا ہے قربانی کا دن حضور، اور قربانی دے دن حضور علیہ السلام نمازی جو ادا پڑھا کے نکلن لگے نے تے صحابہ چٹ پٹ کے ٹوٹ کے ان پے گئے سرکار پہ. ایک کا دا سونے تسی میرے گھر آؤ میرا جانور ذبح کرو، دوسرے نے کہا حضور تسی پہلے میرا جانور ذبح کرو. حضور نے فرمایا تسی یہ نہ کرو، تسی فرمایا جاؤ عیدگاہ دے اندر سارے جانور اکٹھے کرو، میں اتھے آ کے فیصلہ خود ہی کر لاں گا، میں اتھے آ کے فیصلہ خود ہی کر لاں گا. سننا ذرا توجہ طرف بات، چونکہ فقہ نے فرمایا ہے، میرے آقا دا فرمان بھی ہے، حضور دے اوصاف تو ثابت ہے، حضور دے سیرت تو ثابت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ جدی قربانی ہے بہتر وہ ہے، بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے کہ وہ خود اپنے ہاتھ نال اپنا جانور ذبح کرے. اگر اس کو پتہ نہیں طریقہ نہیں ہے اگر طریقہ نہیں کسی اہل علم آدمی کو لوگ ذبح کروا لیں اس تو پھر بہتر ہے. اگر جانتا نہیں تو پھر بہتر ہے کہ کسی اہل علم آدمی کو کروائے. امام باہر نکلتا ہے، لوگ کتنی محبت نال کھڑے ہوتے ہیں کہ امام صاحب بہتر سمجھتے نہیں وہ آ کے ذبح کرن، تے جدوں نبی دا دربار لگیا ہوئے گا حضور دے غلام بیٹھے ہوں گے اس انتظار کہ حسنین دا نانا آوے اور جانور دے اس گلے تے چھری چلائے، وہ عالم کیسا ہوئے گا. راوی اس طرح بیان کرتا ہے حضور نے فرمایا اپنے جانوراں نوں قطار وچ کھڑا کر دو تے سارے صحابی پیچھے ہٹ جاؤ. میری سبحان اللہ نے مینوں ذوق وچ لیانا ہے جس ذوق دا تسی انتظار کر رہے ہو. بڑی مہربانی. سنی طرح کہ فرمایا جانوراں نوں ایک لائن کر دیو اور سارے لوگ پیچھے ہٹ جاؤ. اونٹاں دی قطار لگی. راوی بیان کرتا ہے 300 تو زائد اونٹ موجود نے جڑے ایک لائن وچ کھڑے نے، قطار با قطار کھڑے نے. اور جس ویلے اونٹ کھڑے نے میرے آقا نے فرمایا مینوں چھری دیو. جدوں چھری پکڑائی گئی میرے آقا نے انج چھری لہرائی نا، جدو چھری لہرائی تے اٹھا نے قطار توڑ دیتی. توجہ کریدا، اٹھا نے قطار توڑ دیتی. ہر اٹھ اس طرح نبی دی طرف دوڑ پیا جی میں کوئی حملہ آور جانور دوڑ پیندا ہے. صحابہ دوڑ کے اگے ہوئے. حضور نے فرمایا میرے صحابہ پیچھے ہٹ جاؤ، یا رسول اللہ تو وصیت دیں گے. میرے آقا نے فرمایا مینوں اللہ دی عزت دی قسم ہے اذیت دیوان نہیں آ رہے، اے تے میں محمد نال پیار کرنا یاد رکھیا. اذیت دیوان نہیں آ رہے، اے تے میں مصطفیٰ نال پیار کرنا یاد رکھیا آ رہے. اور آیات اور ہر ایک اٹھ نے اپنی گردن اگے بڑھائی. ہر ایک دی ہوئی خواہش ہے کہ سب تو پہلے میرے گلے تے میرے مصطفیٰ دی چھری چل جائے. ہر ایک اٹھ اپنی گردن بڑھائے. اپنی گردن اگے بڑھا رہے ہیں کہ سونا پہلے میرے گلی تے چھری چلائے. اور پتہ لگتا ہے جانور سمجھ گئے تو یہ پاکستانی جانور کیوں نہ سمجھا. سمجھے ہو نا، یہ 4 ٹانگوں والا جانور تو سمجھ گیا مگر 2 ٹانگوں والا انسانی صورت والا کردار کا جانور کیوں نہ سمجھا. یہ ادب مصطفیٰ اور محبت مصطفیٰ ہے کہ جانور آمنہ کے لال کے مقام کو سنا سمجھا پھر میرے مصطفیٰ سے پیار کیا. اگر وہ جانور نمبر لے گئے تو انسان کہلوانے والے تو پیچھے کیوں رہ گیا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. میرے نبی دے نال پیار کرنا انداز کیسا ہے. ہر ایک جانور چھری، ہر ایک جانور اپنی گردن حضور دی چھری دے تھلے پہ کردا ہے. آج چوتھی دلیل پیش کرنا کا حضور دے غلام آپ نو ایک فائد حاصل ہے اور ایک مقام حاصل ہے کہ میرے آقا اکثر اودے گھر آ جایا کرتے. تیری سبحان اللہ اگر چجدی ہوئے نا تو میرے خیال ہے میرا مصطفیٰ ضرور کرم فرما دے. میرے آقا اکثر اودے گھر آ جایا کر دے. دعا منگیا کرو اللہ کرے کبھی ساڈے بیڑے بھی مصطفیٰ آ جایا کرے، کبھی ساڈے بیٹے بھی مصطفیٰ آ جایا کرن. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اودے گھر آندے انہیں ٹگا رکھیا ہے بیل، سمجھ دے ہو نا، جانور ٹگا رکھیا ہے.
اور جدوں میرے نبی وہ گھر چاہتے نا وہ کدی اگلے پیر ماردا کدی پچھلے پیر ماردا شو کردا جس طرح کا اپنا کیونکہ سارے لوگ بے شک بیٹھے لاہور چاہ مگر پنڈا تھاواں تو آئے ہوئے ہیں تو ہر بندہ سمجھدا ہے وہ سٹائل نو شوخے پن نو او حضور دی آمد کے اکثر یہ انداز اپنا رہتا. ایک دن وہ مالک نے تکیا نا وہ دل چ خیال آیا کہ میں نہ بیٹھا ہوا میرا سونا آ جائے میرا لجپال آ جائے تے ایک تے یار نو اذیت نہ دے دے میرے محبوب نو تکلیف نہ دے دے. اس نے صبح حضور دے آن دا ویڑا قریب ہے انہوں نے جانور نو پکڑیا منڈی دی طرف لے جا رہے ہیں اگوں تھوڑی دیر ہوئی تے کملی والا آ گیا. جی آپ ذرا سبحان اللہ. جس ویلے میرے آقا دا غلام چلدا چلدا لے کے جناب منڈی دی طرف اپنے جانور نو پہ جاندا ہے ادھر جناب سامنے ایک نگاہ اٹھائی میرے آقا مینا دلال بدھا کے مکھڑے والے واللیلی ذوالفا والے مزمل دی کمبل والے مدثر دی چادر والے طہا دے تاج والے ملکاں دے راج والے حسنین کریمین قمرین منیرین مجرین طیبین طاہرین ظاہرین باہرین عظیمین کریمین شریفین دے نانا پاک ابو بکر دے پیر عمر پاک برابر ذنون بہادی مولا علی دے پیشوا ساری کائنات دستگیر امت دے غمخار عربی لجپار یتیماں دے ماوا غریباں دے ملجا دکھی دلاں دے سہارا بے آسرا بے کساں دے کس بے بساں دے بس جس نے میرے آقا آمین دے لال پہ عمر ادھر سیا بھی نگاہ پہ گئی ہے ان میرے آقا دی طرف پیارا واندا ہوندا ہے حضور دی طرف بڑے آئے حضور دے دربار دے انہاں سلام پیش کیتا ہے. میرے آقا نے فرمایا میرے غلام میں تیرے گھر پہ آنا تو فرمایا کدھر پہ جانا ہے عرض کی یا رسول اللہ سونے اے کملی والیا میں جانور نو منڈی کے اندر بیچن پہ جانا مینوں فروخت کرن پہ جانا. حضور نے فرمایا جی کی وجہ تینوں کی تنگ کرتا ہے عرض کی سونے بظاہر مینوں تنگ نہیں کردا تساں جڑے میرے گھر آندے ہو جدے تسی میرے گھر جلوہ گر ہوندے ہو اس ویلے شوخیاں کردا ہے اے مینوں انج لگدا ہے کتے جناب دا منکر تا نہیں جڑا جناب دا منکر ہوے او میرے گھر دے اندر رہ نہیں سکدا. اللہ دے نبی نے تبسم فرمایا حضور مسکرائے نے آپ نے فرمایا تسی غلط سمجھے اے شوخیاں نہیں کردا اے تے میں محمد دی آمد تے خوشی دا اظہار اے تے میں محمد دی آمد تے خوشی دا اظہار کردا ہے. جانور نبی دی آمد تے خوشیاں دا اظہار کرے نبی دا نوکر کیوں نہ خوشیاں کرے جنہوں اللہ نے قرآن کے اندر اعلان فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
परीता नु तोड़े ते नहीं लजे पाले परीता नु तोड़े इन नहीं जिदा जिदा ईमान मिलके पड़िए लजे पाले परीता नु तोड़े जेंदी मां फड़ते नु छोड़े दे नहीं डरे आया नु खाले ए मोड़े दे नहीं ओ खैर दुआरे पादी दे लजी वाले परीतान तोड़े मेरे आका ने इंज उस टगे दी कंड ते हथ रखिया इंज हथ फेरिया टगा कदी यार दे पैर चुमदा है कदी सोहणे दे चेहरे ते तकदा है उची आखी जरा सुभान अल्लाह। अगली बात बड़ा नुक्ता काबिल गौर पेश करना है वाकया मशहूर है उलमाए कराम ने बयान किया होगा तुसी समात किया होगा मदीना शरीफ के अंदर एक पहाड़ है जिदा नाम है जबले ओहद बोलो किए गूंज की आंखें जरा जबले ओहद एक पहाड़ है मेरे नबी करीम और जनाब अबू बकर सिद्दीक और जनाब उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एक रिवायत में ये भी आता है हजरत उमर का नाम आता है चलिए हम सलाम पेश करते हैं आप जिस वक्त उस जबल ओहद पे जलवागर हुए वाकया इस तरह ही है कि जलजला तारी हो गया कपकपी तारी हो गई जिस वक्त थरथराहट और आप जैसे लोगों की लैंग्वेज में बोलूं तो वाइब्रेशन जिसको कहा जाता है कपकपी तारी हो गई सहाबा ने अपना सोना जलजला आ गया मेरे नबी ने फरमाया जलजला नहीं आया कमली वाले फिर मामला किए फरमाया ए पहाड़ मेरी आमद ते खुशी नाल झूमदा मैं तेरी तर्जमानी कर दी है तवज्जो करी जड़ा थोड़ा प्रोग्राम है या कल दा दिन जड़ा दिन है मैं सुनिया दी तर्जमानी करना पे इस हदीस दे हवाले नाल ए मेरी आमद ते खुशी नाल झूमदा पिया और मेरे आका ने इंज अपना पैर मुबारक उठाया और जबले ओहद नूं मारया आपने फरमाया ठहर जा तवक्कुफ कर तेनू नहीं पता तेरे उत्ते एक नबी एक सिद्दीक दो शहीद सवार हैं नुक्ता ये पेश करना है कि मौलवी कहता है नबी को तो दीवार के पीछे की खबर नहीं और बदबख्त किस नबी की बात कर रहा है अभी ये लाशें उठाकर तो नहीं मेरे आका जब उहद पर गए थे ये सही सलामत हुजूर के यार आपके साथ हैं तो शहादत की खबर देना शहादत से पहले ये इल्म है तुम बहुत बड़ी दलील है मेरा नबी गैब की खबरें रखता है एक नबी एक सिद्दीक तेरे उत्ते दो शहीद सवार ने आराम कर मेरे आका ने फरमाया अबू बकर वेखे मेरे नाल प्यार करदा ही मैं इहदे नाल प्यार करना मैं इहदे नाल प्यार करना फिर मेरे नबी ने बड़ा इरशाद की फरमाया कि सुन लो जमाने वालों ये मुझसे प्यार करता है मैं इससे प्यार करता हूँ जिसने दुनिया में जंती पत्थर का नजारा करना हो जबल ओहद को देखिए उसी आप जरा सुभान अल्लाह इतने शायर बोला तर्जमानी की थी कहने ने तेरा आना गरीबा नुरासा ओ तेरा आना गरीबा नुरासा मुस्तफा दा फरमान सुने और अमल किया तो हुजूर ने फरमाया जिसने जन्नती पत्थर को देखना हो इसका नजारा कर ले बोले बोले इसका